अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? मैं आपको अपने इस तरबियती चैनल पे खुश आमदीद कहता हूँ। मेरा नाम है अब्दुल खालिक और देखिए कि हमारी ज़िंदगी के अंदर कई चीज़ें इम्पोर्टेंट हैं और जब एक इंसान अहम तरीन बात तो इंसान की लाइफ है और फिर एक इंसान की हेल्थ है और फिर फ़ौरन एक इंसान को जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, वैसे बाय द वे हेल्थ के लिए भी मनी का, पैसों का बहुत इम्पोर्टेंट किरदार होता है और इतना इम्पोर्टेंट किरदार होता है कि इंसान इसको रूल आउट नहीं कर सकता, इंसान इसको नज़रअंदाज नहीं कर सकता। तो पैसे जो हैं, मनी जो है, ये बहुत अहमियत की हामिल बात है और इसे किसी सूरत भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। आज हम पैसों पे बात करेंगे, आज हम मनी रूल्स के ऊपर बात करेंगे कि एक इंसान जो पैसे है, उनको कैसे ज़्यादा अपने पैसों के मामले में कैसे बेहतर से बेहतर, बेहतर से बेहतर हो सकता है। माय डियर फ्रेंड्स एंड फेलोज़ एंड फिर हम इस पे बात करेंगे कुछ इस अंदाज़ के अंदर कि 6 money rules, you know, that separate the rich from the poor. 6 money rules that separate the rich from the poor. क्या वो 6 पैसों के असूल जो हैं, जो एक दौलतमंद को, अमीर आदमी को गरीब आदमी से जुदा करते हैं, कि एक अमीर आदमी जो है वो 6 ऐसे इन रूल्स को जानता है, उन पे अमल करता है और उनसे बेनिफिट भी लेता है। तो वो कौन से 6 रूल्स हैं, आज हमने इसी को मौजूए बहस बनाया हुआ है और आइए देखते हैं कि एक-एक करके वो 6 पैसों के कौन से ऐसे रूल्स हैं जो अमीर को गरीब से जुदा करते हैं। पहली बात ये है कि सेव एंड इन्वेस्ट। देखिए, एक अमीर आदमी जो है वो सेविंग करता है और इन्वेस्टमेंट करता है। एक इंसान अमीर कैसे बना है, वो 6 उसके कह लें कि स्टेप्स हैं। उसके 6 स्टेप्स हैं, एक इंसान कैसे अमीर बना है, उसके 6 रूल्स हैं कि लोग कैसे अमीर बने हैं। पहला काम उन्होंने ये किया है कि सेव एंड इन्वेस्ट। पहला काम उन्होंने ये किया है कि पैसों को सेव करें और पैसों को इन्वेस्ट करें, री-इन्वेस्टमेंट करें। पैसों की जो री-इन्वेस्टमेंट है, वो ज़ाहिर है सेविंग होगी, तो ही उसे री-इन्वेस्ट किया जा सकेगा। अब एक इंसान की जो आमदनी है, वो कितनी ही कम क्यों ना हो, और मैं ये समझता हूँ कि उस आमदनी का एक हिस्सा जो है, एक प्रोपोर्शन जो है, उसका सेव किया जाना बहुत अहमियत का हामिल है, बेपनाह अहमियत का हामिल है। लिहाज़ा पैसों को सेव करें, एक माकूल मकदार जो है, मकदार से ज़्यादा एक मकबूल मा मा माकूल तनासुब जो है, यानी फ़र्ज़ कर लें 20% आप कर लें, सेव 15% कर लें और 10% या कर लें कि उस पैसों को जो भी आपका रोज़गार है, वहाँ से सेव करें और उनको इन्वेस्टमेंट करें। उनकी जो इन्वेस्टमेंट है, बेपनाह अहमियत की हामिल है और इसे किसी सूरत भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। सेव एंड इन्वेस्ट, ठीक है जनाबे वाला, और सेव एंड इन्वेस्ट। और फिर दूसरी बात है क्रिएट मल्टीपल इनकम स्ट्रीम्स। देखिए, अगर आपका ज़रिया आमदनी एक है और अगर एक भी खुदा न खास्ता नहीं है तो एक को बनाएं, और अगर एक बन गया है तो दूसरा बनाएं। दूसरा कैसे बनाएं भाई? हम अगर आप एक जॉब कर रहे हैं, आप चंद घंटे 1-2 घंटे कहीं और काम कर सकते हैं तो वो भी करें। अपने काम पे रहते हुए, अपने काम पे होते हुए भी नए ज़राए आमदनी जो है उनको आप तलाश करें और उनको भी आप थोड़ा-सा दिलचस्पी लें, उनको भी आप टाइम दें। और फिर अगर 2 हो गए ज़रिए आमदनी के, तो तीसरा ज़रिया वो फिर इन्वेस्टमेंट की सूरत में हो सकता है, तो वो आप पैदा करें। इस तरीके से आप जो है इंसान क्या करे, क्रिएट मल्टीपल इनकम स्ट्रीम्स, कई एक ज़राए आमदनी जो है एक इंसान को पैदा करने चाहिए। इसमें एक इंसान को क्रिएटिव होकर, एक इंसान को अपनी तख्लीकी सलाहियत को कह लें बरूए कार लाते हुए हमें ये बात सोचनी है कि भाई मैं ये काम कैसे कर सकता हूँ। और ये हो गई बात। आगे जो बात है वो है, तीसरी है एजुकेट योरसेल्फ फाइनेंशियली। देखिए, एजुकेट हमने, एक तो एजुकेशन वो है कि जो हमने ले ली जब हम लोग कह लें कि तालीमी अदारे से मुंसलिक थे, तो एक एजुकेशन
فائنانشیل ایجوکیشن ہم نے لے لی۔ اب یہ ہے کہ دیکھیے اب ہم پریکٹیکل لائف کے اندر ہیں، لیکن بہرحال پیسوں کو مینیج کرنا جو ہے، دیکھیے ایک لٹریسی وہ ہوتی ہے کہ جیسے ایک انسان لکھ لیتا ہے پڑھ لیتا ہے، ایک کمپیوٹر لٹریسی ہوتی ہے، تو اسی طریقے سے ایک فائنینشیل لٹریسی ہے۔ اور جب سے رابرٹ کیوساکی نے اس پہ کام کیا ہے تو میں یہ سمجھتا ہوں اس کی اہمیت بہت لوگوں نے محسوس کرنا شروع کر دی ہے کہ فائنانشیل لٹریسی جو ہے وہ بہت اہمیت کی حامل ہے۔ ہمیں اپنے آپ کو فائنانشلی ایجوکیٹ کرنا ہے کہ بھائی فائنانس کے جو میٹرز ہیں کہ بھئی سیو کیسے کرنا ہے، اس کو پروٹیکٹ کیسے کرنا ہے، اس کو ڈیولپ کیسے کرنا ہے، اور خوشحالی کیسے فائنانشلی خوشحالی کیسے حاصل کرنی ہے۔ تو یہ جو آگے جو ہے وہ ہے کہ ایجوکیٹ یور سیلف فائنانشلی۔ اور پھر جو چوتھا رول ہے پیسوں کا، پلان فار لانگ ٹرم۔ پلان فار لانگ ٹرم جو ہے وہ ہم نے پیسوں کی لانگ ٹرم پلاننگ کرنی ہے۔ جو لانگ ٹرم ہم پلاننگ کریں گے، دیکھیں وہ ایسا شارٹ ٹرم پلاننگ جو ہے وہ تو ہمیں کام نہیں آئے گی۔ ہمیں لانگ ٹرم پلاننگ کرنی ہے کہ بھئی کوئی کہیں پہ بے شک ایسی انویسٹمنٹ ہو جہاں جو سیف ہو اور اس پہ معقول ریٹرن ہو، چاہے وہ زیادہ عرصے کے لیے کیوں نہ وہاں پہ پیسے انویسٹمنٹ ہمیں کرنے پڑیں۔ اور اسی طریقے سے جو زندگی کے میجر ایکسپنسز ہیں، جو زندگی کے اہم اخراجات ہیں، جو زندگی کے بڑے اخراجات ہیں، ان کو ہم نے پلان کرنا ہے اور ان کو پہلے سے، تاکہ ان کی ہم تیاری جو ہے وہ کرتے رہیں۔ تو یہ ہے پلاننگ لانگ ٹرم جو ہے، ہمیں لانگ ٹرم جو ہے وہ پلاننگ کرنی ہے۔ یہ تھا اس کا کہہ لیں کہ چوتھا منی رول۔ اور پانچواں منی رول ہے انڈرسٹینڈ اینڈ مینیج رسک۔ رسک فیکٹر جو ہے اس کو ہم نے سمجھنا ہے اور اس کو ہم نے مینیج کرنا ہے۔ ٹھیک ہے جی، لرن ٹو اسیس اینڈ مینیج رسک ان فائنانشیل ڈیسیجن۔ دیکھیں ہمیں جو رسک فیکٹر ہے، جہاں جہاں سے خطرات ہیں، تو جہاں جہاں سے خطرات ہیں ان خطرات کو ہم نے پہلے سے انلسٹ کرنا ہے، اور پھر ان کو ہم نے کہہ لے کہ خطرات جو ہیں ان کو ہم نے کیا کرنا ہے، انلسٹ کرنا ہے، اور انلسٹ ان کی ہم نے فہرست بنانی ہے، اور وہ ہمارے ذہن کے اندر رہنا چاہیے آل دا ٹائم کہ بھئی کہاں کہاں سے ممکنہ طور پہ خطرات لاحق ہیں، اور میں نے کیسے ان کو مینیج کرنا ہے، کیسے میں نے ان سے بچنا ہے۔ اور پھر چھٹا اور آخری جو منی رول ہے، پیسوں کا قانون جو ہے، اڈاپٹ اے گروتھ مائنڈ سیٹ ٹورڈ منی۔ اڈاپٹ اے گروتھ مائنڈ سیٹ ٹورڈ منی۔ پیسوں کے بارے میں ہمیں ایک گروتھ مائنڈ سیٹ ڈیولپ کرنا ہے۔ مائنڈ سیٹ کیا ہوتا ہے؟ ہمارا جو سیٹ آف ایٹیٹیوڈز ہے، یعنی ہمارے جو رویوں کا بنڈل ہے، ہمارے جو رویوں کا مجموعہ ہے، اسے مائنڈ سیٹ کہتے ہیں۔ تو ہم نے اپنا جو مائنڈ سیٹ ہے وہ ہم نے گروتھ مائنڈ سیٹ بنانا ہے، ترقی والا، آگے بڑھنے والا، اور کہہ لیں کہ مزید پیسے حاصل کرنے والا۔ ٹریٹ منی ایز اے ٹول فار گروتھ اینڈ اپرچونٹی۔ جو پیسے ہیں یہ ایک ٹول ہے آگے بڑھنے کا، اور نئے مواقع حاصل کرنے کا، آگے بڑھنے کا، نئے مواقع حاصل کرنے کا ایک ٹول ہے۔ کون سا ٹول ہے؟ پیسہ ہے۔ ہم نے گروتھ مائنڈ سیٹ جو ہے وہ اپنا آپ کو اپنا وہ ڈیولپ کرنا ہے۔ یہ وہ 6 منی رولز ہیں کہ 6 منی رولز اگر ہم سمجھ لیں، اگر ہم ان کو پریکٹس شروع کر دیں، تو انشاءاللہ پیسے جو ہیں آئیں گے اور وافر مقدار میں جمع ہو جائیں گے۔ جزاکم اللہ خیر۔ اللہ حافظ و ناصر۔